बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बड़ी खबर आ गई है, ब्रेकिंग न्यूज आ गई है और नोटिफिकेशन भी आ चुका है और नोटिफिकेशन की कॉपी मेरे पास मौजूद है, वो भी मैं आपके सामने पढ़ दूंगा, जिसने ये बता दिया है कि जनाब शहबाज शरीफ साहब बिल्कुल ही फारिग हो गए हैं। पहले उनके बारे में फैसला कर लिया कि नून लीग की तरफ से उनको सदारत से हटाया जा रहा है। पार्टी ने फैसला किया, यानी नवाज शरीफ ने फैसला किया कि अब शहबाज शरीफ पार्टी में सदर नहीं रहेंगे, पार्टी से उनका कोई ताल्लुक नहीं रहेगा शहबाज शरीफ का। लेकिन अब तो वजीर आजम की कुर्सी से भी जो ताल्लुक था वो भी गया। अंदाजा लगाइए आप, अब तो शहबाज शरीफ साहब पार्टी से भी फारिग और यूं समझिए कि वजारत उज़्मा से भी फारिग हो गए हैं। कम से कम नून लीग की हद तक तो हुए ही हैं, लेकिन अब दूसरी तरफ से भी फारिग हो जाएंगे। उसकी वजह यह है कि शहबाज शरीफ को डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का नोटिफिकेशन जारी करना पड़ा है। आप अंदाजा लगाइए, और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर कौन है? इसहाक डार हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है शहबाज शरीफ साहब फारिग हैं। आप ये देखिए, ये बातें पहले से ही हो रही थी कि जनाब अब हुकूमत के अंदर से मज़ामत होगी। नवाज शरीफ मज़ामत का बयानिया बनाना चाह रहे थे कि जनाब ये एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ हमें खड़े होना होगा, या हम तो एस्टैब्लिशमेंट के साथ नहीं हैं, क्योंकि अगर एस्टैब्लिशमेंट के साथ हम नजर आए तो हमारा तो वोट बैंक फारिग हो गया है। ये बात मियां जबली कह रही थी, सोचना चाहिए जी। अब जो उनके साथ खड़ा होता है, अभी उनके बयान आ रहे हैं, वो जी वोट बैंक हो देता है, ये हो जाता है, वो हो जाता है। अब ये सब जानते हैं कि जो भी डील थी, जो भी मामला थे, उसमें ये वाज़ेह था कि जी इसहाक डार का कोई हुकूमत में इस तरह का रोल नहीं होगा, कोई इंपॉर्टेंट रोल नहीं होगा। लड़ाई होती रही कि जनाब नवाज शरीफ उनको हर सूरत वजारत खजाना में चाहते थे, और जब भी नवाज शरीफ साहब ने नून लीग की हुकूमत देखी, यानी वो वज़ीर आज़म बने हैं और जब भी वो उनको हुकूमत मिली है, हमेशा इसहाक डार का रोल बहुत ज्यादा अहम रहा है और एस्टैब्लिशमेंट को ये पसंद नहीं रहा। पीडीएम 1 में भी जो बड़ी बर्बादी हुई वो देखा गया। इसहाक डार साहब आए और वो कहते जी मैं जहाज में बैठे तो डॉलर नीचे आने लग गया, और उसके बाद मईशत देखी कि तबाह होती चली गई। मिफ्ता इस्माइल साहब आज तक ये बातें करते हैं। तो नवाज शरीफ साहब के समधी हैं इसहाक डार साहब, और 2013 से 18 तक भी अगर आप नोट करें, जब तक यानी 17 तक जब तक नवाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म रहे, तो ताकत सारी की सारी, यानी वो जो इस्तेमाल करते थे ताकत, वो इसहाक डार के थ्रू करते थे। और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर उस वक्त भी एक तरह से इसहाक डार ही थे, नोटिफिकेशन नहीं था। कई मीटिंग्स उन्होंने चेयर करनी है हर तरह की, जहां वो हैं या नहीं है। इससे पहले हमने देखा बतौर वज़ीर खारजा, यानी उनको वज़ीर खजाना लगाना चाहते थे, लेकिन एस्टैब्लिशमेंट के मामला जो थे वो और तरह से थे, और औरंगजेब साहब को लाया गया वजारत खजाना में। और फिर ये हुआ कि जो अहम मीटिंग्स थी या जो कमेटीज थी, उनकी सरबराही फिर भी इसहाक डार को दी हुई थी, फिर वहां से पीछे हटना पड़ा। लेकिन अब ये पहला फड्डा हो गया है, बाकायदा हो गया है, और अब ये मज़ाहमत की तरफ नून लीग जा रही है, जा चुकी है। और ये बड़ा वाज़ेह पैगाम है कि जी ठीक है, हमें हुकूमत से निकालो, फिर हम तो इसहाक डार को लेकर आएंगे। इसहाक डार के बगैर हमारा चारा ही नहीं है। वो सारे हमारे अकाउंट्स भी खानदान के देखते रहे हैं, और तकरीबन 35-40 साल से नून लीग के मामलात देखना या इस तरह सियासत में भी बहुत करीबी ताल्लुक रहा। और अब मैंने आपको बताया कि नवाज शरीफ साहब के समधी भी हैं। नवाज शरीफ साहब की एक बेटी की शादी इसहाक डार साहब के बेटे से हुई है। तो अगर आप ये नोट करें तो इससे पता लगता है कि नवाज शरीफ साहब हमेशा खानदान के अंदर ही रहते हैं। तो लिहाजा अब उन्होंने डिप्टी प्राइम मिनिस्टर को बनाकर इसहाक डार को बनवाया है शहबाज शरीफ के थ्रू, और शहबाज शरीफ को बता दिया कि ना तो पार्टी में अब और ना ही वज़ारत उज़्मा में, अब सारा कुछ इसहाक डार देखेंगे। पहले वो खारजा उमूर में होते हुए, वज़ीर खारजा होते हुए बहुत से और मामला देख रहे थे, लेकिन अब तो उनको बाकायदा नोटिफिकेशन के तहत ताकत दे दी गई है कि ऐसी तैसी, यानी औरंगजेब हो या दीगर हो या ये मोहसिन नकवी हो या कोई भी हो, तो दिखाना है कि नहीं जी ये खानदानी तौर पर नवाज शरीफ साहब डायरेक्ट चीज़ों को चलाएंगे। तो अब इसके बाद जनाब सब ये कह रहे हैं कि देखिए अब लड़ाई हो गई है, और अब देखते हैं कि जवाब क्या आता है। अब तो बात यह है कि जो नून लीग ने करना था, नवाज शरीफ साहब ने खासतौर पर करना था, कर दिया। शहबाज शरीफ साहब को बिल्कुल फारिग करके दिखा दिया है। अब देखें आगे क्या होता है। तो आगे तो जनाब फड्डा है, आगे लड़ाई है, ये साफ नजर आ रहा है। इसहाक डार साहब को नवाज शरीफ साहब बहुत अहम समझते हैं। 2013 से 17 तक जब तक नवाज शरीफ वज़ीर आज़म रहे, तो तब भी नवाज शरीफ साहब एक इनएक्टिव, एक सुस्त कह लें, या एक ऐसे वज़ीर आज़म जो चीज़ों में सामने नहीं आते थे, उतनी ज्यादा मीटिंग चेयर नहीं करते थे, बीमार भी बहुत रहते थे। अब भी आप देखिए तो पॉलिटिक्स में आपको बहुत एक्टिव नजर नहीं आएंगे, ना उस तरह कोई जलसे जुलूस, ना कोई मीटिंग उस तरह कर रहे हैं। वो सिर्फ और सिर्फ जानिशीनी के चक्कर में है, और वो सब कुछ मुंतकिल करना चाहते हैं मरियम नवाज साहिबा को, और उस लिहाज से भी वो इसहाक डार को अहम समझते हैं। बाकी अब शहबाज शरीफ का पत्ता काटना है, और हमजा शहबाज की जो अहमियत है वो सिर्फ बिलाल यासीन जितनी रह गई है, या आने वाले दिनों में अब शहबाज शरीफ साहब उसी लाइन में होंगे। तो बहरहाल अब वो जानिशीनी का चक्कर है, और उसमें अब इसहाक डार साहब बड़े अहम हैं। इसहाक डार साहब आप देखें कि इतने करीबी हैं 35-40 साल से, कि जो हुदैबिया पेपर मिल केस है उसमें इसहाक डार साहब बताते हैं कि किस तरह से इन्होंने सारी मनी लॉन्ड्रिंग की। उनका बयान मौजूद है, वो फिर केस खत्म हो गया जी, टाइम बार्ड है, नहीं जो कानून है उसके मुताबिक ये कि जी इतने अरसे के बाद अब दोबारा केस नहीं खोल सकते, इस वजह से, क्योंकि पहले मुशर्रफ से डील करके चले गए थे, तो उसमें जनाब वो सारे केस लपेट दिए गए। तो खैर उसके बाद दोबारा जब ओपन करवाए गए तो कहा गया कि नहीं जी अब तो देर हो गई है, वो केसेस अब खत्म हो चुके हैं, बंद हो चुके हैं। तो उसमें बताया गया था कि किस तरह काजी फैमिली के साथ मिलकर इसहाक डार ने बताया मैंने जाली अकाउंट्स खोले, किस तरह से मनी लॉन्ड्रिंग की, एक एक चीज़ उसमें बड़ी वाज़ेह थी। तो इसहाक डार साहब राजदान भी हैं, और उनकी अहमियत इस लिहाज से भी बहुत ज़्यादा है कि उनके थ्रू हमेशा नवाज शरीफ साहब डायरेक्ट उनके थ्रू जो हैं वो काम लेते हैं। तो उसमें फिर शहबाज शरीफ साहब का कोई अमल दखल नहीं होगा। तो लिहाजा अब शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो समझें कि फारिग हैं। जो भी मामला अब नवाज शरीफ ने चलाने हैं वो इसहाक डार के थ्रू चलाएंगे। इस्टेब्लिशमेंट क्या बर्दाश्त करेगी, हत्ता कि पीपल्स पार्टी क्या बर्दाश्त करेगी, मुमकिन नहीं है। इससे पहले ये खबर भी मैंने आपसे अर्ज किया था कि एक सीनियर साफ़ी ने दी थी, इफ्तिखार शिराजी साहब ने, कि डॉन न्यूज़ के प्रोग्राम में कि एक तवील मुलाकात हुई ईवान सदर में, और उसके बाद ये कहा गया जरदारी साहब को कि जी आप मनाएं बिलावल भुट्टो को कि वो प्राइम मिनिस्टर बन जाए।
اور زرداری صاحب نے حامی بھر لی تھی کہ جس طرح پہلے منایا ہے کہ جناب ہم حکومت کا ساتھ دیں گے، آئینی عہدے اور یہ سب کچھ کریں گے، تو اسی طرح میں بلاول کو منا لوں گا۔ بلاول کو نظر آتا ہے کہ جناب اب نون لیگ کے ساتھ تو بالکل ہی تباہی ہے ان کے ساتھ چلنا، کسی کام نہیں آئے گا، تو اس لیے وہ کمپین میں بھی ذرا نرم گوشہ دکھاتے رہے تحریک انصاف کے لیے، ان کی خواہش بھی تھی کہ تحریک انصاف کے ساتھ مل کر چلا جائے، لیکن عمران خان صاحب نے لفٹ نہیں کرائی تو مجبوراً ان کو نون لیگ کے ساتھ آنا پڑا۔ تو اب یہ سیٹ ڈپٹی پرائم منسٹر کی دینے کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ پیپلز پارٹی سے بھی پنگا ہے اور اسٹیبلشمنٹ سے خاص طور پر براہ راست، کہ کس طرح اچھا آپ نے وزیر خزانہ نہیں بنے دیا تو ہم نے وزیر خارجہ لگایا، ہم اس کو پھر بھی خزانہ میں لانا چاہتے تھے، کوئی پرائیویٹائزیشن کمیٹی ہے، اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی ہے، فلاں کمیٹی، اس میں اسحاق ڈار کو رول دے رہے تھے، وزیر خزانہ کو فارغ کر رہے تھے، پھر وہ نوٹیفکیشن واپس کروایا گیا، ادھر ادھر کیا گیا، کہیں شہباز شریف نظر آتے تھے، تو اب اس سے بھی بڑھ کر قدم اٹھا لیا گیا کہ چلو جی اب تو وہ ڈپٹی پرائم منسٹر ہے، کر لو جو کرنا ہے۔ تو اب یہ چیزیں جو ہیں وہ بڑی خرابی کی طرف جا رہی ہیں، اور نون لیگ بھی چاہتی ہے چلو اگر وفاق جاتا ہے جائے، کیونکہ معاملات تو اتنے عجیب ہونے ہیں، بجلی کا، گیس کا، پیٹرول کا، یہ سب بل جو ہیں لوگ دے نہیں پا رہے، غربت ریکارڈ، مہنگائی ریکارڈ سطح پر پچھلے 2 سال کا سارا ہم نے دیکھ لیا، ہماری تو سیاست ختم ہو رہی ہے، اور ان کے ایڈوائزر جو ان کو بتا رہے ہیں کہ جی آپ کی سیاست تو وینٹیلیٹر پر ہے، مریم کو آپ نے جانشینی کیا سونپنی ہے، وہ تو ختم ہو گئی سیاست ہی، آپ سیاست ختم کر کے جا رہے ہیں، تو آپ کو جناب اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیان بنانا پڑے گا، آپ کو مزاحمت کرنی پڑے گی، اس حکومت لینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ہم تو پہلے ہی کہتے تھے پی ڈی ایم 1 میں بھی آپ گورنمنٹ نہ لیتے، فورن الیکشن پہ چلے جاتے، آج ہی حال نہ ہوتا، اب آپ کے ساتھ لوگ ہی نہیں رہے، تو یہ سب اس کے لیے ہے۔ لیکن اب اس میں کیا نون لیگ ریوائیو ہو سکے گی، یہ بڑا سوال ہے، مشکل لگتا ہے۔ البتہ اسٹیبلشمنٹ سے معاملات ضرور خراب ہو جائیں گے، اور اس کے علاوہ یہ بھی چیز کہی جا رہی ہے کہ اب ان کے لیے حکومت کرنا مزید مشکل ہو جائے گا، کہ پہلے ان کے پاس عوامی حمایت نہیں ہے، اب اسٹیبلشمنٹ سے پنگا لے کر ان کے لیے معاملہ چلانا اور زیادہ مشکل ہوگا۔ اچھا، اب یہ دیکھیے کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نائب وزیر اعظم کا عہدہ بلاول بھٹو کے لیے ہے، کچھ دن بعد اسحاق ڈار سے عہدہ لے کر بلاول بھٹو کو دیا جائے گا، ثبوت کے طور پر اسکرین شاٹ لے لیں، یہ بھی جناب شراز احمد شرازی رپورٹر ہیں یہ لکھ رہے ہیں۔ اچھا، اور اس کے علاوہ خالد مین صاحب کہہ رہے ہیں اسحاق ڈار صاحب کو نائب وزیر اعظم مقرر کر دیا گیا، جب عمر تا بندیال چیف جسٹس سے تب کہا جاتا تھا کہ ملک میں رول آف لا نہیں بلکہ رول آف مدر ان لا ہے، اب تو سمجھ ہی نہیں آتی کہ حکمرانی اہلیہ کی ہے، بھائی یا بیٹی یا سمدھی کی یا پھر بیوی کے رشتہ دار کی، تو یہ کس کی حکمرانی چل رہی ہے، یہ بھی اب جناب سب سوال پوچھ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ جناب نوٹیفکیشن میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اس میں لکھا ہے جی the Prime Minister has been pleased to designate Mr. محمد اسحاق ڈار Federal Minister for Foreign Affairs as Deputy Prime Minister with immediate effect until further orders، کہ جناب جب تک اگلے آرڈر نہیں آتے تب تک جناب یہ اسحاق ڈار جو ہیں یہ ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں، تو اصل میں جناب اب یہی پرائم منسٹر والا معاملہ کریں گے، اور وہاں سے شہباز شریف صاحب کو کچھ اور آرڈرز آئیں گے، یہاں سے ڈپٹی پرائم منسٹر کو نواز شریف صاحب کچھ اور آرڈرز دیں گے، تو یہ اب ایک لڑائی بڑی شدید ہو جانی ہے۔ دوسری طرف جناب پریشر آپ دیکھیے کس طرح کے آ رہے ہیں کہ تحریک انصاف پھر سے وہ احتجاج کے موڈ میں جاتی چلی جا رہی ہے، ابھی آپ ٹرین مارچ کا سندھ میں سن رہے ہیں، اوپر سے جو علی مین گنڈا پور صاحب ہیں وہ یہ اعلان کر چکے ہیں کہ ہمارا حق نہ دیا گیا تو حکومت کو گرا کر اسلام آباد پر قبضہ کر لیں گے۔ یہ جناب علی مین گنڈا پور نے اپنی حالیہ ایک تقریر میں بات کی تھی، اس کے بعد بڑا سخت ریئیکشن آ رہا تھا، جی ہم نہیں چھوڑیں گے، یہ آئے اسلام آباد میں تو صحیح واپس نہیں جائیں گے، اس طرح نہیں جا سکیں گے، یہ قبضے کی بات کر رہے ہیں۔ اوپر سے مشال یوسفزئی صاحبہ نے کہہ دیا ہے کہ اگر عدالتوں نے جواب دے دیا تو علی مین گنڈا پور لشکر کو لیڈ کریں گے، اسلام آباد آئیں گے، اڈیالہ سے عمران خان کو چھڑائیں گے، یہ مشال یوسفزئی صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ لشکر لا کر جناب لے جائیں گے۔ اب وہ وہاں جو موڈ ہے اس وقت خیبر پختونخوا میں عوام کا، پورے پاکستان میں ویسے تو عمران خان کے ساتھ ہیں، 8 فروری سے ثابت ہوتا ہے، لیکن وہاں جب بھی احتجاج ہوتا ہے تو لوگ بڑی سخت باتیں کرتے ہیں، اور اب عظم بخاری صاحبہ نے ڈرانا شروع کر دیا کہ جی پھر سے 9 مئی کی تیاری ہے، پھر یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، اور علی مین گنڈا پور کا یہ بیان کہ اسلام آباد کی طرف آئیں گے اور پھر ہم حکومت کو گرا کر ہی جائیں گے۔ اوپر سے مشال یوسف صاحبہ کہہ رہی ہیں ہم جیل سے نکال لیں گے عمران خان کو، یعنی جیل توڑنے کی جیسے بات ہو رہی ہے، تو یہ ایک پریشر ٹیکٹک بھی ہے، اور اس سے لگ رہا ہے کہ جی تحریک انصاف بڑے شدید احتجاج کرنے جا رہی ہے، تو ایک وہ پریشر بڑھ رہا ہے، اوپر سے جناب نون لیگ خود کہہ رہی ہے کہ جی آبیل مجھے مار، اور کچھ ایسا کریں کہ جناب ہم سیاسی شہید ہو جائیں، سیاسی طور پر ہمارے بیانے مل جائے کہ دیکھیں جی حکومت تو حکومت نہیں کرنے دی، ہم کیسے آپ کو ریلیف دیتے جناب، ہمارے ساتھ تو یہ ہو گیا تھا، وہ ہو گیا تھا، وہ خود اس طرح کے کام کر رہے ہیں کہ ان کو نکالا جائے۔ تو کیا اب لوگ یہ جو سمجھ رہے ہیں کہ جی عمران خان اس وجہ سے پاپولر ہو گیا، مزاحمت کی وجہ سے، وہ جناب ڈٹ گیا، وہ لڑ گیا، وہ کھڑا ہو گیا، تو ہم نے بھی یہ دکھانا ہے، تو حکومت بھی کرنی ہے ساتھ جناب یہ لڑائی والی پنکھا بازی بھی کرنی ہے، یہ سب کیا ساتھ چل جائیں گے اور لوگ جو ہے اس وجہ سے پھر نواز شریف صاحب یا نون لیگ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے؟ مجھے ایسا ہوتا نظر نہیں آتا۔ اللہ حافظ۔